आग जलाई, मुकाबला किया। कितने दिनों की लड़ाई थी? कितने दिन काफी रहे? पूरा 1 महीना। 1.5 घंटे में हमारा नौजवान थक जाता है। लोग कहते हैं वो जी इतनी बातें लोग मुझे करते हैं। और मैंने कहा बातें 2 तरह की होती हैं। यहां तो बातों के पत्थर बना के कंधे पे रख लो, थक जाएगा वजूद, कमर टूट जाएगी। यहां बातों का पत्थर बना के पैर के नीचे रखो, कद ऊंचा हो जाएगा। अब अपनी अपनी मर्जी है, किसी ने लोगों की बातों के पत्थर बना के पैरों के नीचे रखने हैं कि कंधों। बाकी तो मखलूक को जो जुबान मिली है तो बातें तो फिर होंगी। किसी ने कहा था मखलूक तो फनकार है, इस दर्जा के पल भर में संगे दरे काबा से भी असनाम तराशे, और तुम कौन हो क्या चीज है दागे कबाबी। लोगों ने तो जनाबे मरियम पे भी इल्जाम तराशे। को माफी देते हैं, बात तो चलती है तो चलने दो। याद रखेंगे आप, उन हालात में 1 महीना पूरा मदीना मुनव्वरा का मुहासरा किया कुफार ने। खजूर खा के, पानी पी के, खंदक खोदना, पेट पे पत्थर बांधना, लोगों को सहारा देना, तसल्ली देना, और महीना डटे रहना। नतीजा क्या निकला? वो जो सारे आए थे लड़ने के लिए, वो एक दूसरे को कहने लगे तू गद्दार है। कहता नहीं तू गद्दार है। कहता तूने हमें कहा था चलो। कहता तूने कहा था जीत जाएंगे। एक दूसरे को बुरा भला कह के वो वहां से निकल गए। मेरे महबूब यूं डट के खड़े हुए कि रब ने कहा ओ जरा जरा सी बात पे परेशान होने वाले उम्मतियों, इधर आओ ना। लक़द कान लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। ये देखो मेरे करीम का तरीका। जाहिरी सहारे सारे चले गए, लेकिन महबूब रब के सहारे पे यूं डट के खड़े हुए कि तुम्हारे लिए बेहतरीन नमूना बन गए। सुभान अल्लाह। बेहतरीन जिंदगी में ना कुछ चीजें हमने तय करनी है। तय एक तो आप तवज्जो करेंगे जी, एक तो हुजूर की सीरत मुबारका में ना एक चीज बड़ी अहम है, वो है हमेशा मुस्बत रहना, मनफी नहीं होना। रसूल करीम ना हमेशा मुस्बत रास्ता इख्तियार फरमाते। हुजूर हमारे यहाँ ना मिजाज मनफी बड़ा है, बड़ा मनफी। मुझे एक दफ़ा एक साहब ने फ़ोन किया बड़ी दूर से, कहने लगे आपका टाइम चाहिए। मैंने कहा यार मैं इन दिनों में मैं फारिग हूँ, जो आपने टाइम कहा है मैं आ जाऊँगा। कहने लगे पैसे कितने? ये भी बड़ा वक्त है ना। कहने नहीं तुसी डिमांड दसो। मैं क्या तेरे को जो नहीं पूरी होनी तो मुफ्ती रहन दे। क्योंकि हम इतने लोग है ही नहीं कि 40-50 हज़ार में बिक जाएं। तो ये क्या मतलब, आप रहने दें, कोई है बात करने वाली? इतना लो स्टैंडर्ड 40-50 हज़ार का। सानू तख्त हज़ारे दी लोड़ की है, नाले की लगे शहर बंबोल दे नाल, असी ते अपनी बाल के सेकने आ, सानू की लगे किसी और दे नाल। और आप याद, मैंने उनसे कहा मैं आ जाऊँगा इंशाल्लाह। कहने लगे नहीं कुछ तो बताएं, मुरब्बत बड़ी हो गई। मैंने कहा यार आप शर्मिंदा कर रहे हैं, बस टाइम है तो आ जाएंगे, जब नहीं है तो फिर माजरत है। उन्होंने कहा नहीं कुछ तो बताएं। मैंने कहा नहीं कुछ भी नहीं। तो पता मुझे जवाब में क्या कहता है? कहता है अगर आपने पैसे भी नहीं लेने फिर आपके मकासद क्या हैं? बताओ क्या जवाब दिया जाए? सोचे मनफी है ना, मिजाज मनफी है। आप किसी के साथ भलाई करने लगते हैं तो बंदा सोचता है कि पता करो इसका लालच क्या है, किस बुनियाद पे ये काम कर रहा है। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने हमेशा मुस्बत सोच की बात की। मुस्बत आप कभी गौर करें ना कि जिन लोगों ने हिजरत की रात नबी पाक अलैहिस्सलाम के काशाना अक़दस का मुकद्दस घर का मुआसरा किया हुआ था ना, उनकी भी अमानतें हुजूर के घर पड़ी थी। आपका दुश्मन आप पे फायर करे और आप कहिए इसके पैसे जरा संभाल लो, ऐसा होता है? वो जान ले रहा है और आप उसके चंद हज़ार दिनार की हिफाजत कर रहे हैं। वो सारे इकट्ठे होके आ गए, तलवारें नेज़े बर्छियां लेके हुजूर को शहीद करने माज़अल्लाह। और महबूब क्या फरमाते, हुजूर क्या फरमाते? कुछ लोगों की अपनी बोली होती है ना, अपनी। हजरत शेख सादी मेहमान नवाज बड़े थे, ये हुजूर का फैज़ होता है। औलिया भी मेहमान नवाज बड़े थे। वो पैसे ले ले के इतनी लोगों को लंगर खिलाया के कर्जा चढ़ गया। एक दिन वो सारे बंदे आके बैठ के जिनके पैसे देने थे, वो कह रहे हैं पैसे दो पैसे दो पैसे दो। और हजरत सादी कहते हैं मैं सोच रहा हूँ इनको खिलाया कुछ नहीं, रोटी नहीं खिलाई, चाहे कोई नहीं आई। वो अपनी दुनिया आवे ते खा खा जावे ते राजी होवे बुल्ला, इनको खिलाया कुछ नहीं, मुझे टेंशन लगी हुई है। एक बच्चा आ गया, वो छोटा सा कुछ चीज़ बेच रहा था। चलो असी पिंडू बंदे असी खील मरूंडा कर लेने, बिकता था ना देहातों में। वो आ गया, उसने कहा जी मैंने बेचना है।
تو حضرت صاحب فرمانے لگے دو نا میرے مہمانوں کو، کچھ کھلایا نہیں، وہ سارا اس نے دے دیا، اس کا خیال تھا تھوک کا گاہک ملا ہے، وہ سارا اس نے کھلا دیا۔ تو کہنے لگا حضور پیسے، فرمانے لگے بیٹھ جا تو بھی، یہ سارے پیسے لینے آئے ہیں، بیٹھ ان کے بیچ، ان کو ملیں گے تو تجھے بھی میری جائے گی۔ وہ رو پڑا، کہنے لگا حضور میری تو ماں انتظار کر رہی ہے، بہنیں انتظار کر رہی ہیں، میں تو یتیم ہوں۔ حضرت پریشان ہوئے، بندوبست کرنے لگے، دعا دینے لگے۔ تھوڑی دیر گزری تو ایک شخص نذرانہ لے کے آیا، اس نے ڈھیر سارے پیسے پیش کیے، حضرت شیخ نے وہ اٹھائے، سب میں بانٹے، اس کو اس کی قیمت بھی دی اور ڈبل تحفہ بھی دیا۔ ایک بندہ بڑا سیانہ تھا، وہ بیچ میں سے کہنے لگا پہلے نہیں بندوبست ہوا، آج کیسے ہو گیا؟ فرمانے لگے تم میں رونے والا کوئی نہیں تھا نا، اور رونے والا ایک بھی ہو تو باقیوں کا بھی کام بن جایا کرتا ہے۔ ایک واری میری آنکھیاں چوں اونا نے اتھرو پونجے سن، ہن تے چسکا پہ گیا رونے دا، ہن تے چسکا پہ گیا رونے دا، تے ہر ویلے آہو زاری دا۔ نبی پاک علیہ السلام کے مکان کا محاصرہ ہے، یہ سوچوں کا۔ یار ہم تو ایک منٹ میں منفی ہو جاتے ہیں، ایک منٹ اس نے گھور کے دیکھا ہے جی، وہ میں نے خود سنا ہے جی، فلانے نے مجھے بتایا ہے جی، وہ کہہ رہا تھا جی، پکی بات ہے جی، ایک منٹ میں منفی۔ اتنی مثبت سوچ حضور کی کہ جو پتھر مارتے تھے وہ روڑے مار کے سو جاتے تھے، اور حضور اٹھ کے رات کو انہی کی ہدایت کے لیے دعا کرنے لگ جاتے تھے، انہی کی ہدایت۔ وہ روڑے مار وہ کھڑے ہیں کہ نبی پاک کو شہید کریں گے، اور نبی کریم کیا سوچ رہے ہیں؟ حضور فرمانے لگے علی میرے بستر پہ سو جا، اور صبح نہ ان کی امانتیں واپس کر کے مدینے آنا، ان کا ایک پیسہ بھی ضائع، مثبت ہو جائیں زندگی میں، مثبت ہو جائیں۔ کوشش کریں کہ کچھ منفی نہ سوچیں، ذہنی قرار آئے گا۔ ہم اتنا منفی سوچتے ہیں، آپ یقین کریں اپنے ماں باپ کے بارے میں نے لوگوں کو منفی باتیں کرتے دیکھا، وہ جی ابا جی اس لیے بڑے بھائی کے ساتھ ہیں کہ وہ پیسے بھی زیادہ کماتا ہے۔ باپ کے بارے میں، وہ خدا کے بندے ماں کے بارے میں، بہن بھائیوں کے بارے میں سوچے مثبت۔ قربان جاؤں، میرے نبی پاک نے فرمایا اچھا سوچنا بھی اچھی عبادت ہے، یہ مسلم کے لفظ ہیں۔ اچھا سوچیں زندگی میں، مثبت رہیں کبھی بھی۔ جب بڑی تکلیف دی تھی نا احد میں کفار نے، دانت شہید ہو گئے، 70 صحابہ شہید ہو گئے، حضرت امیر حمزہ شہید ہو گئے، اس موقع پہ بھی کہا نا حضور دعا کریں۔ پتہ ہے حضور نے کیا دعا کی؟ بندہ کہتا نہیں یہ بچہ ہے، اسے پتہ ہی کوئی نہیں، اسے ابھی پتہ نہیں، بچہ تو ہے۔ حضور کا یہ انداز ہے، محبوب فرمانے لگے اللہ انہیں ہدایت دے دے، انہیں پتہ ہی کوئی نہیں یہ کیا کر رہے ہیں، انہیں ایک تو مثبت ہو۔ دوسری اہم بات سیرت نبوی جو ہمیں بتاتی ہے اور جس کے مطابق ہم جئیں گے تو ہم سکون میں آ جائیں گے، وہ کیا ہے؟ یک طرفہ خیر خائی، یک طرفہ۔ پوری حضور کی سیرت مبارکہ دیکھ لو، خیر خائی یک طرفہ، دو طرفہ نہیں۔ دو طرفہ تجارت ہوتی ہے، نیکی ہوتی یک طرفہ ہے۔ جس نے کہا نا میں کروں گا اور پھر جواب میں تو بھی کرنا، یہ نیکی نہیں کر رہا، یہ تجارت کر رہا ہے۔ جس نے کہا نا میں تبلیغ کروں گا تو میری واہ واہ کرنا، میں تبلیغ کروں گا تو نظر نیاز لے کے آنا، میں تبلیغ کروں گا تو کہنا بلے بلے، یہ تو تجارت ہو گئی۔ نیکیاں تو یک طرفہ ہوتی ہیں۔ کسی موقع پر رسول کریم نے کسی سے کسی اجر کا سوال، کوئی اجر نہیں، بالکل نہیں، لا اسألکم علیہ اجرا، کسی اجر کا تم سے سوال نہیں۔ خیر خائی، سب کا بھلا، اچھا سوچنا، اور کسی بندے کا سب سے زیادہ اچھا سوچنا یہ ہے کہ وہ دوزخ سے بچ جائے اور جنت میں چلا جائے۔ حضور ایک ایک شخص کی فکر کرتے، کہیں یہ جلایا نہ جائے، عذاب میں نہ آ جائے، ایک ایک بات بتاتے۔ حضور فرماتے ہیں کہ میری اور تمہاری مثال اس شخص کی طرح ہے جس نے آگ روشن کی تھی ایک بندے نے، تو پتنگے آ کے گرتے تھے، پتنگے، وہ انہیں روکتا تھا، پیچھے ہٹ جاؤ، پیچھے جل جاؤ گے۔ فرمایا میں بھی تمہیں روکتا ہوں۔ جدوجہد کرتے نبی پاک، حضور لوگوں کے اصلاح عقائد کا کام کرتے، انہیں دعوت دین دیتے، انہیں کہتے آ جاؤ آ جاؤ۔ کوئی بڑا دشمن بھی آتا نا، بڑا، حضرت امیر حمزہ سے حضور کو بڑا پیار ہے، نبی کریم نے بڑے آنسو بہائے چچا کے لیے، لیکن جب ان کو شہید کرنے والے جناب وحشی نے آ کے کہا نا حضور میں کلمہ پڑھوں تو معافی ہے، تو مقدس گردن حضور نے اٹھائی تو آنکھوں میں آنسو تھے، فرمایا تو پڑھ کلمہ، میں تجھے بھی معاف کرنے کو تیار۔